4 शाबान 4 हिजरी की पुरनूर रोशन और हसीन सुबह खातून जन्नत जिगर गोशा रसूल सैयदतुन्नसा फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर से आने वाली मशहूर कुन खुशबू मदीना तैयबा की मुकद्दस फिजाओं को मज़ीद मुअत्तर कर रही है। आज अल्लाह ने उन्हें एक और अजीम फर्जंदे अर्जुमंद से नवाजा है। वलादत बासादत की इतला पाकर इमामुल अंबिया सरवर कौनैन रहमतल लिल आलमीन साकी कौसर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेटी के घर तशरीफ लाए। चहेती और लाडली बेटी को प्यार किया, फिर जिगर गोशा अली और बतूल को गोद में लेकर कानों में अजान दी और दुआओं के अनमोल तोहफों के साथ अपना लुआब मुबारक नौमलूद के दहन में दाखिल फरमाया। 7वें दिन हजरत अली मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अकीका फरमाकर हरब नाम तजवीज़ किया, लेकिन फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदायत पर हुसैन नाम रखा गया। हसनैन करीमैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आईना नूर मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जिनका चेहरा अनवर और जिसमें अतर मुशाहिबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाग के फूल और जन्नती नौजवानों के सरदार हैं, जिनके बारे में जनाब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने हसन और हुसैन को महबूब रखा उसने मुझे महबूब रखा, और जिसने इन दोनों से बुक्स रखा उसने दर हकीकत मुझसे बुक्स रखा। एक मरतबा मस्जिद नबवी में खुतबे के दौरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन को अपने जानवी मुबारक पर बिठाया और सहाबा से फरमाया, ऐ सहाबा पहचान लो, ये मेरा नवासा हुसैन है, हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन से हूँ। 2 मुहर्रम 61 हिजरी को एक मकाम पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने काफिले को रोककर उस जगह का नाम दरियाफ्त किया। बताया गया कि इसको करबला कहते हैं। इमाम हुसैन ने आपदीदा होकर फरमाया कि यही जगह हमारी मक्तलगाह है। चुनाचे वहाँ खेमे नस्ब कर दिए गए, लेकिन इब्ने ज़ियाद के हुक्म पर वहाँ से खेमे हटा दिए गए और दरिया फुरात से 3 मील की दूरी पर सहरा में लगा दिए गए, जहाँ दूर दूर तक पानी का नामो निशान न था। करबला में उमर बिन साद 4000 फौजियों के साथ इमाम हुसैन के महाशरे पर मामूर था। उस वक्त इमाम हुसैन के खैमों में मासूम शीरखार बच्चों, बीमार ज़ैनुल आबिदीन और ख़वातीन समेत 72 नफूस कुदसिया जिक्र इलाही में मशरूफ थे। तारीख ने लिखा 7वीं मुहर्रम की एक उदास और गमगीन सुबह थी, जब शकीउल कल्ब उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद के हुक्म से साकी कौसर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चहेते नवासे और उनके ख़ानदान का पानी बंद कर दिया गया। उमर बिन अल-हाज की क़यादत में 500 यजीदी फौजी दरिया फुरात का मुहासरा कर लेते हैं। करबला के तपते सहरा, गुस्से से आग बरसाता सूरज और खैमों में मासूम बच्चों की भूख और प्यास से बिलबिलाती आवाज़ें ज़मीन का सीना शक कर रही हैं। ऐसे में जनाब अब्बास अलमदार से बच्चों की तशना लबी देखी नहीं जाती। फरते जज्बात में मशकीज़ा उठाकर पानी लेने के लिए निकल पड़ते हैं। दरिया फुरात पर मुतय्यन फौजी जब एक शाह सवार को धूप की तेज रोशनी में चमकती बरहाना तलवार लिए सरपट अपनी तरफ आते देखते हैं तो खौफ के मारे भाग उठते हैं। दरिया फुरात का ठंडा पानी सामने है। जनाब अब्बास अलमदार ठंडा पानी देखते हैं। जनाब अब्बास खुद भी प्यासे हैं, लेकिन सिर्फ मशकीज़ा भरते हैं कि मासूम प्यासे पानी पी लें। अभी मशकीज़ा लेकर खैमे पर पहुंचते हैं कि तीरों की बौछार सीने और मशकीज़े दोनों को घायल कर देती है। पानी मासूमों के हलक को तर किए बगैर ही बह जाता है और सैयदना अब्बास अलमदार शहादत का मर्तबा पाकर जन्नत को सतारते हैं। इमाम हुसैन को यकीन था कि अब शहादत का वक्त बहुत करीब है। चुनाचे इमाम हुसैन ने अपने रफ़ाक़ात से फरमाया, ऐ मेरे जानसारो, यजीद की फौज सिर्फ मेरे खून की प्यासी है, तुम लोग यहाँ से जिस तरह मुनासिब समझो निकल जाओ, मगर आफरीन है इमाम हुसैन के उन प्यारों पर। उस वक्त हर शख्स ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ जामे शहादत नोश करने का अज़म किया। तारीख ने लिखा शब आशूर
امام حسین علیہ السلام خیمے کے دروازے سے ٹیک لگائے بیٹھے ہیں۔ ہلکی سی اونگ آ جاتی ہے، بیدار ہوتے ہیں تو امام حسین کا چہرہ 14ویں کے چاند کی طرح منور ہے۔ ہلکی سی مسکراہٹ نے فضا میں پھول پکیر دیے اور وقار سے فرماتے ہیں کہ نانا جان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواب میں آئے تھے۔ فرمایا کہ اے حسین اب ہم سے ملنے کی تیاری کر لو۔ راہ حق کے متوالوں کی پوری رات عبادت میں گزری۔ 10 محرم کی غمگین اور اداس صبح امام حسین خیمے سے نکل کر میدان جنگ میں جاتے ہیں تو آپ نے یزیدی فوج کے سامنے ایک پرجوش اور ولولہ انگیز تقریر کی۔ اے لوگو، تم جانتے ہو کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نواسا، حیدر کرار کا نور نظر اور خاتون جنت کا لخت جگر ہوں۔ تم واقف ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم دونوں بھائیوں کو جنت کے نوجوانوں کا سردار بنایا ہے۔ تم سب نے مجھے خط لکھ کر بلایا، اب تم اپنے وعدوں سے پھر چکے ہو۔ میں پھر بھی چاہتا ہوں کہ تم مجھ سے جنگ نہ کرو۔ تاریخ نے لکھا کہ امام حسین علیہ السلام کے ساتھی ایک ایک کر کے جام شہادت نوش کرتے رہے۔ آخر میں رخت جگر علی اکبر ہاتھ میں تلوار پکڑے آگے بڑھے۔ والد محترم کو مسکراتی نگاہوں سے الوداع سلام کیا اور دلیری سے مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہو گئے۔ خیموں سے رونے کی آوازیں بلند ہوئی تو امام حسین علیہ السلام نے جا کر فرمایا تمہارے رونے کی آوازوں سے یزید کے فوجی خوش ہوتے ہیں۔ سامنے ہی 6 ماہ کے علی اصغر لیٹے تھے، گود میں اٹھایا اور باہر آ کر کہا دیکھو یہ معصوم 3 دن سے پیاسا ہے۔ ابھی الفاظ بھی پورے نہ ہوئے تھے کہ اچانک ایک تیر آیا اور شیر خوار شہزادے نے باپ کے ہاتھوں میں دم توڑ دیا۔ اب حضرت حسین تنہا رہ گئے۔ لشکر یزیدی نے چاروں جانب سے امام حسین علیہ السلام کو گھیر لیا۔ امام حسین نے آسمان کی جانب دیکھا، شمشیر حیدری کو دائیں ہاتھ میں پکڑا اور نعرہ تکبیر بلند کرتے ہوئے دشمنوں پر ٹوٹ پڑے۔ شمشیر حسینی خوفزدہ فوجیوں کے سر قلم کرتی میدان جنگ میں چاروں جانب چل رہی تھی کہ اچانک کہیں دور سے اذان کی آواز آئی۔ جناب امام حسین علیہ السلام نے ہاتھ روک لیا اور بآواز بلند نماز پڑھنے کی مہلت مانگی، اور یہی وہ لمحہ تھا کہ جب شمر کے جوش دلانے پر مالک کندی نے دوش نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شاسوا پر ایک ایسا کاری وار کیا کہ تلوار کلاہی مبارک کو کاٹتی ہوئی کاسائے سر تک پہنچ گئی۔ خون کا فوارہ چل پڑا اور سارا بدن خون کی چھینٹوں سے لالائے احمر ہو گیا۔ امام حسین نے زخمی سر مبارک پر دوسرا امامہ باندھا۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا تھا، ہزاروں کی ہزار میں اکیلے امام حسین کے جسم اطہر پر زخموں کے نشانات پڑتے جا رہے تھے۔ زخموں کی شدت نے امام حسین کو نڈھال کر دیا تھا، لیکن اس کے باوجود کسی میں اتنی ہمت نہ تھی کہ شجاعت و بہادری کے اس کوہ گراں کو شہید کر سکے۔ آخر شمر ملو نے دھاڑ کر کہا آگے بڑھو اور شہید کر دو۔ یہ سنتے ہی امام حسین علیہ السلام پر تیروں کی بچھاڑ ہو گئی۔ ایک تیر گردن پر پیوست ہو گیا۔ جیسے ہی امام حسین علیہ السلام نے اپنے ہاتھوں سے تیر باہر کھینچا تو ذرا بن شریک تمیمی نے زخموں سے چور فاطمہ کے لال پر وار کیا۔ بایاں بازو کٹ کر دور جا گرا۔ ایسی حالت میں سنان بن انس نے نیزہ مارا۔ امام حسین علیہ السلام زمین پر گر گئے۔ خولی بن یزید سر قلم کرنے کے لیے آگے بڑھے، لیکن ہاتھ کام کے پیچھے ہٹ گیا۔ سنگ دل اور شکی القلب سنان بن انس نے سر مبارک کو جس میں اطہر سے جدا کیا۔ ابن زیاد کے حکم پر ان وحشی فوجیوں نے جس میں اطہر کو گھوڑوں کی ٹاپوں سے پامال کر دیا۔ تاریخ نے لکھا کہ امام حسین علیہ السلام کے جسم اطہر پر 33 زخم نیزوں کے تھے، 43 تلواروں کے تھے، اور آپ کے پہلین شریف پر 121 سوراخ تیروں کے تھے۔ یہ تمام زخم جسم مبارک کے اگلے حصے میں تھے، پشت مبارک کی جانب کوئی زخم نہ تھا۔ سلام ہو امام حسین کی اس بہادری پر، سلام ہو امام حسین کی شجاعت پر، سلام ہو امام حسین کی اس شہادت پر۔